इश्क के रंग में रंग जाए जब अवकार तो खुल दे गुलामों पे वो असरार के रहते हैं वो तौसीफ सनाए शगे अबरार में घर लहजा गो हर बार न वो सैयद आली न वो सैयद आली न वो सबूत जियों में आका कोई गम न पाए जब तक जियों में आका कोई गम न पाए जो मरूं हद पर जो मरूं तो हद पर तेरी रहमतों के साए जो मरूं तो हद पर तेरी रहमतों के साए जब तक काश इश्क अहमद मेरी जिंदगी का अल्लाह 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 मेरी जिंदगी का मकसद हो काश इश्क अहमद मुझे मौत भी जो आए इसी जो मैं गुलामे गुलामे पंजतर हूँ बेसहारा लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس اللهم سرورنا اللهم قوتنا اللهم معرفتنا اللهم شوقنا اللهم ذوقنا اللهم جانب العطية ويا صاحب المواهب السنية يا دافع البلاء والبلية صل على محمد وعلى آله البررة النقية واغفر لنا بالعشاء والعشية ربنا يا ربنا توفنا مسلمين وارزقنا بالصالحين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وسلم تسليما كثيرا كثيرا ورحمتك يا ارحم الراحمين امين يا حضور خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی سرکار آپ کی بارگاہ میں آپ کے سالانہ عرس مبارک میں بالخصوص پاکستان کے زائرین حاضر خدمت ہیں یا حضور ان سب کی حاضریاں سلام چادر قبول فرمائیے آمین اللہم آمین یا حضور ان پر کرم فرما دیجئے اللہم آمین ان کی دستگیری فرما دیجئے ان کی رہنمائی فرما دیجئے ان کے لیے دعائیں فرما دیجئے تمام دعاؤں کے لیے آمین فرما دیجئے اللہم آمین آپ کے بارگاہ میں ہمارے پاکستان سے زائرین حاضر خدمت ہے یہ جتنی بھی دعائیں لے کر آئے مرادیں لے کر آئے مقصد لے کر آئے سب قبول فرما دیجئے آمین بارگاہ الہی میں ان سب کے لیے دعائیں فرما دیجئے مولا کریم ان سب
अपना फजल करम फरमा दे, ईसा सबको अपनी इज्जत में अमान में अता फरमा दे, इन सबकी खैर फरमा दे, इनका सारा खानदान हरे भरे खुशहाल फरमा दे। मेरे मौला करीम, मेरे परवरदिगार आलम, तेरे महबूब इलाही ख्वाजा निजाम पाक के दरबार में सब पूरी फरमा दे, जो जो इनकी मुरादें हैं सब पूरी फरमा दे, इनके सारे खानदान में सब खुशियां अता फरमा दे, तमाम बीमारियों से महफूज फरमा दे, तमाम परेशानियों से महफूज फरमा दे, सबके रोजी में बरकतें अता फरमा दे, सबको बे औलाद है उनको औलाद अता फरमा दे, मौला जिनकी औलाद है उनको नेक सवाले बना दे, वालदैन का खिदमत गुजार बना दे। हमारे अम्बेसी के तमाम अमले के हजरात हैं, हमारे आफ्ताब भाई हैं, सईद भाई हैं, और जितने भी सब माशाल्लाह आपके उस मुबारक में हाजिर महबूब इलाही, इन सब की हाजिरियां कबूल फरमा लीजिए, अपने दरबार से इनको नवाज दीजिए, यहाँ की नेमतें रहमतें बरकतें इनको अता फरमा लीजिए, अपने दरबार से खुशी खुशी अपने वतन वापस जाए, दुआएं फरमा दीजिए, हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान में दोनों में मोहब्बत हो जाए, जितनी भी कशीदगी वो दूर हो जाए, इसी तरह हुजूर आपके दरबार से फैजियाब होते रहे, हमेशा आपके दरबार में हाजिर खिदमत होते रहे, अपने दरबार से इनको नवाज दीजिए, इनके बच्चों की खैर, इनके सारे पाकिस्तान की खैर, तमाम जिन जिन लोगों ने दुआओं की लिखा पाकिस्तान से वो नहीं आ सके, उन सब की भी दुआओं को अपने बारिगाह में सलाम करो, अल्लाहुम्मा आमीन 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 आमीन। मेरे उजड़े बाग में फिर आका बाहर आए, मेरे उजड़े बाग में फिर आका बाहर आए, जब तक